अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से जो एक रिपोर्ट पेश की गई थी, उस रिपोर्ट के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज की आज कॉल दी थी। पार्लियामेंट हाउस के बाहर जो तमाम MNA, सेनेटर्स और MPs हैं, उनको जमा होने की हिदायत जारी की गई थी और उसी कॉल के पेश नज़र आज इस्लामाबाद में सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इकदाम जो हैं और इंतज़ामात जो हैं वो किए गए थे। हमने देखा कि पार्लियामेंट लॉजेस के गेट जो हैं वो भी बंद किए गए और जो पार्लियामेंट के गेट थे वो भी बंद किए गए थे। जो पार्लियामेंटेरियंस थे उनको कैबिनेट सेक्रेटेरिएट का जो ब्लॉक है वहाँ से एंट्री और एग्ज़िट की हिदायत जारी की गई थी। और आज हमने देखा कि पार्लियामेंट हाउस के अंदर हुकूमत का अपोजिशन के साथ रब्ता हुआ था। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी ने महमूद खान अचकज़ई के साथ मुलाकात की थी और उस मुलाकात में अपोजिशन के मुताबिक अपोजिशन की जानिब से ये मुतालबा रखा गया है कि फ़ौरी तौर पर खान साहब को अस्पताल मुंतकिल किया जाए और उनकी मुंतकली के बाद ही मामलात आगे बढ़ सकते हैं या बातचीत हो सकती है। तो राब्ते भी चल रहे हैं, PTI के अपने एक मुतालबात हैं, हुकूमत का मौक़िफ़ भी सामने आ रहा है, लेकिन हुकूमत की अहम जो इत्तेहादी जमात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो इस सारे माहौल में क्या राय रखती है और उनकी इस वक्त क्या तजवीज़ है, उसी पर बात करेंगे। पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शाज़िया मरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शाज़िया साहबा, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सबसे पहले तो जो इस वक्त सूरत हाल है, सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट पेश होने के बाद PTI ने एहतजाज की कॉल दी थी और आज भी वो पार्लियामेंट हाउस के बाहर तो उनको आने नहीं दिया गया, बल्कि पार्लियामेंट के अंदर उनका एहतजाज जारी है। इस सारी सूरत हाल में पीपल्स पार्टी कहाँ पे खड़ी है? जो अपोजिशन अलायंस का मुतालबा है खान साहब को अस्पताल मुंतकिल करने का, पीपल्स पार्टी इसको इंडोर्स करती है या आपने कोई हुकूमत को तजवीज़ दी है बतौर इत्तेहादी जमात? बहुत शुक्रिया नादिर साहब, अपने प्रोग्राम में शामिल किया। कल भी मैंने ये बात कही थी किसी प्रोग्राम में और बार बार हम ये बात जी। कहते हैं कि देखें, बुनियादी चीज़ तो है डायलॉग, एक दूसरे से बात करना, कम्युनिकेट करना। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये हर पॉलिटिकल जमात को कम से कम जो इस वक्त पाकिस्तान में है और जो पाकिस्तान के सियासी जो पस मंज़र है उसमें स्टेक होल्डर हैं, जी। हमेशा हम कहते हैं जी डायलॉग करें, क्योंकि पार्टीज़ के अंदर जो एक बहुत बड़ी ताकत होती है जमात की, वो होते हैं वर्कर्स। और ये वर्कर्स के साथ जी। नाइंसाफ़ी होती है अगर कोई जमात जो है वो अपनी मनमानी में या अपने गलत फैसलों के नतीजे में जो है वो जमात को अपनी नुकसान पहुंचाए या इस मुल्क को नुकसान पहुंचाए। माजी में भी हमने ठीक है। देखा है कि NQM एक जमात रही है जिसने हमेशा इंतशार को, लड़ाई को, फसाद को, नफरत को प्रमोट किया और उनके जो उस वक्त के बानी थे, कायद थे, उनका यही एजेंडा था कि हम्म। पाकिस्तान के अंदर अफरा-तफरी रहे। आपने देखा उनकी सियासत भी जी। लपेटी गई और आज उन्हीं की जमात के लोग कहते हैं, बल्कि पिछले दिनों भी हमने नसरीन जलील साहिबा को सुना था कि उन्होंने बताया कि क्या-क्या होता था और किस तरीके से, किस नहज पर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के मामलात हम्म। को वो एक शख्स ले गया। इसी तरीके से आज PTI की भी हम हालत देख रहे हैं और मुख्तलिफ धड़ों में PTI तक़सीम हो चुकी है। मालूम नहीं होता कि कौन-सी बात दुरुस्त है और कौन-सा धड़ा जो है वो सही बात कर रहा है, और शायद यही वजह है कि इस ठीक है। कन्फ्यूजन के नतीजे में वो डायलॉग भी नहीं सही तरीके से कर पाते। मगर हकीकत ये भी है कि उनके जो कायद हैं इमरान नियाज़ी साहब, वो भी सियासी जमातों के साथ या सियासी लोगों के साथ बात नहीं करते। वो ये कहते हैं कि जो लोग मुझे लाए थे इक़्तिदार में, जिन्होंने मुझे कुर्सी पर बिठाया था, जिनकी वजह से मैं सेलेक्ट होकर ठीक आया है। था, मैं उन्हीं से बात करूँगा। लेकिन पाकिस्तान की जमहूरियत के ठीक है। ये हक में नहीं है कि आप गैर जमहूरी तरीके से आपको जो लाया गया उस पर आप इतराएँ या उसको आप प्रमोट करें। आपको चाहिए कि आप कहें कि पाकिस्तान में जमहूरी कदरों को मज़बूत करें, और जमहूरी कदरों का तकाज़ा ये है कि आप सियासी जमातों के साथ बात करें। हम आज भी ये कहते हैं, आपको हम हम्म। पसंद नहीं है कोई बात नहीं, लेकिन मुल्क के अंदर जो मामलात हैं उनको ठीक करने के लिए एक साथ बैठना, सर जोड़कर मुल्क के अमन की खातिर, मुल्क की तरक्की की खातिर, मुल्क के इस्तेहकाम की खातिर हम सबका ये फ़र्ज़ है। आ जाते हैं आज की सूरत-ए-हाल ठीक है, पर। लेकिन आज की लेकिन सूरत-ए-हाल पर भी जी, जी, अगर मैं जी, बिल्कुल। रोशनी डालने की थोड़ी-सी कोशिश करूँ, तो देखिए डायलॉग अगर होता तो बहुत अच्छा होता। PTI के रवैये माज़ी में क्या ठीक है। रहे हैं, कतई-नज़र इस बात के कि PTI जब अपनी दौरे हुकूमत में थी और अपने हुकूमत के उस पावर के नशे में थी, तो ज़रदारी साहब को एक फ्रिज की डिमांड सिर्फ़ इसलिए की गई थी कि उनकी जो इंसुलिन है, क्योंकि आपको पता है वो
وہ پیشنٹ ہیں, ان کی دوائیں جی رکھی جی جاتی ہیں, ڈائبٹیز بھی ایک تکلیف ہے جس سے وہ گزر رہے ہیں, تو ان کی انسولن رکھنے کے لیے فریج نہیں ہوتا تھا, لیکن وہ پھر بھی چل رہا تھا معاملہ. ان کی صاحبزادی جو آج اس ملک کی فرسٹ لیڈی ہیں, ان کو عدالت کے احکامات کے باوجود اپنے والد سے ملنے نہیں دیا جاتا تھا. کلثوم نواز مرحوم صاحبہ جب بیمار تھیں, ان کی بیماری کا مذاق پی ٹی آئی کے لوگوں نے اڑایا اس حکمرانی کے نشے میں. لیکن ہم یہ نہیں کہتے, ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر عمران نیازی کو معالج کی ضرورت ہے, علاج کی ضرورت ہے, کسی ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے, تو حکومت کو بالکل اس میں تعاون کرنا چاہیے. اگر انویسٹیگیشن کی ضرورت ہے, میڈیکل انویسٹیگیشن کی ضرورت ہے, تو وہ کرنی چاہیے. حالیہ دنوں میں اگر ان کے ساتھ کوئی تکلیف انہیں ہوئی اور وہ ہسپتال لائے گئے, تو یہ حکومت کو کرنا بھی چاہیے تھا. لیکن اگر مزید کہیں پر کسی چیز کی ضرورت ہے, تو قطع نظر اس کے کہ پی ٹی آئی نے اپنی حکمرانی میں کس طریقے سے اپنے مخالفین کے ساتھ بیہیو کیا ہے, ہم سمجھتے ہیں ہمارا ظرف یہ اجازت نہیں دیتا, اور ہم یہ ہاں. بالکل کہیں گے حکومت کو کہ لیکن شازیہ ان صاحبہ, کے ساتھ جو تعاون کیا رپورٹ جائے. جمع ہوئی ہے کل سپریم کورٹ میں, اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ گزشتہ 3 ماہ سے خان صاحب شکایتیں کر رہے تھے, لیکن جیل اتھارٹیز نے توجہ نہیں دی. اگر یہ درست ہے, ابھی تو ظاہر ہے باقی چیزیں بھی سامنے آنی ہیں, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس حد تک حکومت کے اوپر جو تنقید ہو رہی ہے وہ درست ہے, کہ اگر انہوں نے کوئی شکایت کی تھی تو بر وقت اس کا علاج آپ ہونا نے چاہیے تھا؟ ایک بات کی نادر گورامانی صاحب, آپ نے کہا اگر یہ درست ہے. جی مسئلہ یہی ہے کہ پی ٹی آئی جی کی جی کون سی بات درست ہے. پی ٹی آئی نے ایک جھوٹ ماضی میں بولا, بلکہ حال میں ہی بولا, اتنا پرانی بات نہیں ہے, کہ عمران نیازی ڈیتھ سیل میں ہیں. شاید پی ٹی آئی کو ڈیتھ سیل کا مطلب نہیں پتا. آپ ہی کے پروگرام کے توسط سے میں ان سے صحیح. کہوں گی کہ آپ ڈیتھ سیل کے معنی دیکھیے, اور ڈیتھ سیل جس لیڈر نے پاکستان میں کاٹی ہے, شہید ذوالفقار علی بھٹو, ان کی تمام تر جو ہے لکھی ہوئی تحریریں بھی موجود ہیں. شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے جو جیل کے ایام ہیں, ان کی بھی ایک مثال آپ کے سامنے ہے. سکھر جیل کی گرمیوں میں جو تکلیفیں شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے دیکھی, وہ کسی نے نہیں دیکھی ہوں گی. شہید ذوالفقار علی بھٹو کو ٹھیک ہے. ڈیتھ سیل میں رکھا گیا, جہاں پہ جب انسان اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے نا, تو وہ دیوار کو بھی پورا جو ہے وہ دیوار چھوٹی پڑ جاتی ہے, ہاتھ آپ کا پورا کھلتا نہیں ہے, وہ ہوتا ہے ڈیتھ سیل. تو عمران نیازی صاحب کو کسی ڈیتھ سیل میں نہیں رکھا گیا, یہ جھوٹ تھا. پھر ایک اور افواہ پھیلائی گئی کہ ان کو کچھ ہو گیا ہے اور وہ شاید خدا نہ خواستہ رہے جی نہیں جی ہیں, تو یہ بھی پی ٹی ہاں آئی نے ہاں ہاں. جھوٹ بولا. تو اب یہ نہیں پتا نا کہ تو اگر یہ یہ بھی کہا بات جا سکتا سچ ہے کہ ہے, یہ جو رپورٹ ہے اس پر بھی شکوک و شبہات ہیں. تو یہی بات ہے نا. دیکھیں, اگر آپ بار بار جھوٹ بول کر اپنے ایک نیریٹو کو بلڈ کریں گے, تو وہ جھوٹ کے اوپر کھڑا ہوا نیریٹو ٹکے گا نہیں. تو اسی لیے ان کو سچائی سے کام لینا چاہیے. وہ شیر آیا والا جو مثال ہے بچے کی, یہ اس طریقے کا معاملہ اب ہو جائے گا, ہاں اور یہ اپنے ہی ساتھ ناانصافی کریں گے, کیونکہ انہوں نے اتنے جھوٹ بولے ہیں. انہوں نے انٹرنیشنل میڈیا میں جا کے جھوٹ بولا, انٹرنیشنل اینکرز کو انہوں نے جو ہے وہ اپنے لپیٹے میں لیا, یا وہ جو بھی تھے, آپ کو پتا ہے ایک اسکائی نیوز کی اینکر تھیں, جو پھر ان کو بتایا گیا کہ جی آپ سرہند جھوٹ رپورٹ کر رہی ہیں, پی ٹی آئی کے جھوٹ میں آپ جو ہیں آ جی گئی ہیں, کوئی ڈیتھ سیل میں نہیں رکھا گیا. عمران نیازی کو ثابت ہوا, اور لاتعداد ان کے ساتھ جو ملاقاتیں ہوئی ہیں, ان کی فیملی کی, ان کی بہنوں کی, ان کے وکلا کی, ان کے معالج کی, اس کا بھی پورا ریکارڈ حکومت نے پیش کیا. اور وہ پورا ایک لاگر مینٹین کرتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ آپ بس ایسے ہی بیان بازی کر دیں, جھوٹ پہ لیکن جھوٹ شازیہ صاحبہ, بولیں. ابھی تو وہ کہہ رہے ہیں نا کہ 2-3 ماہ سے تو بالکل ملاقاتیں بند ہیں, دیکھیں, ایون یہ وہ کہہ فیملیز رہے کو ہیں نا, یہ ملاقات وہ کی کہہ رہے اجازت ہیں. نہیں دی جا رہی. آپ نے پھر ایک بات کر دی نا, یہ وہ کہہ رہے ہیں. اگر یہ سچ ہے تو ہمیں اسی ہاں چیز کو انویسٹیگیٹ کرنے کی ضرورت ہے. اگر یہ سچ ہے نہیں, تو ملاقاتیں تو حکومت نہیں کو ہو رہی نا چاہیے شازیہ کہ اس صاحبہ. کی تہہ تک پہنچے. حکومت کو چاہیے کہ وہ اس کی تہہ تک پہنچے. جیسے پہلے انہوں نے ڈیتھ سیل والے جھوٹ کو بالکل ایکسپوز کر دیا, جیسے ان کی خدا نہ خواستہ میں تو کہوں گی ان کی موت کی خبر بھی پھیلائی گئی, اس کو بھی جھوٹ ثابت وہ ہو گئی. تو اسی طریقے سے اگر اس بات میں کوئی صداقت نہیں ہے تو حکومت کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے, اور اگر اس معاملے میں کوئی صداقت ہے تو ان کو جس علاج کی ضرورت ہے وہ حکومت کو مہیا کرنا چاہیے, قطع نظر اس کے کہ انہوں نے کیسے بیہیو کیا. لیٹ دیٹ بی ٹھیک ہے. another story and ہاں another day we can. ناظرین, یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.